तुम मुझे गुड़िया कहते हो, सच ही कहते हो। खेलने वाले हाथों को मैं गुड़िया ही लगती हूँ। गुज़श्ता बरस हम लोग सब यहाँ जमा हुए थे। हमारे साथ एक खूबसूरत चेहरा, एक खूबसूरत शायरा परवीन शाकर, आप और हमारी सबकी दोस्त, जो आज हमारे दरमियान नहीं है। हम उनकी याद में एक मुशायरे के आगाज़ से पहले 1 मिनट की खामोशी रखते हैं। मैं सच कहूँगी और हार जाऊँगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। परवीन शाकर का बहुत मशहूर शेर। इस नए साल में कुछ पता नहीं, थोड़ा सा मिसकोट हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि अभी तक इतनी फुर्सत नहीं मिली कि उनके कुछ शेर हम इकट्ठे कर लेते, लेकिन उनको याद करने का सिर्फ ये बहाना है। खूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। गुज़श्ता बरस हम जब यहाँ आए थे और मुशायरा हुआ था, तो परवीन शाकर ने एक तो अपनी नज़्म बशीरे की घरवाली और अपने बेटे के नाम एक नज़्म हमें पढ़ के सुनाई थी, और उसके मैं कुछ शेर पढ़ के सुना देती हूँ आपको। मेरे बच्चे ने पहली बार उठाया है कलम और पूछता है क्या लिखूं ममा। मैं तुझसे क्या कहूँ बेटे कि अब से बरसों पहले ये लम्हा जब मेरी हस्ती में आया था, तो मेरे बाप ने मुझको सिखाए थे मोहब्बत और नेकी और सच्चाई के कलमे। मेरे तोशे में उन लफ्ज़ों की रोटी रख के वो समझा था मेरा रास्ता कट जाएगा, आगे सफ़र आसान हो जाएगा शायद। लेकिन परवीन ने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी जंगें लड़ी, बहुत सी नाहमवार रास्तों से गुजरी, और एक रास्ते में जब वो एक कारकुन औरत की हैसियत से अपनी एक सुबह घर से निकली थी तो जान दे दी। ये किताब असर ने कंपाइल की है। इसमें और बहुत से मज़ामीन के अलावा वो तमाम नज़में जो गुज़श्ता बरस मुशायरे में पढ़ी गई थी, ये मैं असर की जानिब से ऐलान करें तो ये अवेलेबल है बुक स्टॉल पे, लेकिन अब तो मेरा ख्याल है बुक स्टॉल बंद हो गई। लेकिन बहरहाल ये अवेलेबल है, 225 इसकी कीमत है और कुछ कंसेशन दिया जा रहा है। मैं इजाज़त चाहती हूँ। परवीन शाकिर की याद में हमने कुछ चीज़ें सुनी, बहुत दिलगीर लम्हा था ये, लेकिन आंसू और फूलों का साथ जन्म जन्म से रहा है। और ये जो मुशायरे की रिवायत है ये महज रस्म नहीं है, हमारे दिलों की आवाज़ है। और सिनफ़े नाजुक जो फूल ही नहीं परोती, पत्थर भी कूटती है, शेर भी लिखती है। इस मुशायरे में शरीक हम तमाम ख़वातीन अपने अपने नजरानों के साथ यहाँ हाजिर हैं और मुशायरे का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अच्छा, पाकिस्तान के तमाम शहरों से ख़वातीन शायरा तशरीफ़ लाई हैं, लेकिन इनके जूनियर और सीनियर होने का कुछ ऐसा एहतमाम नहीं हो सकेगा क्योंकि पता नहीं चल रहा है, और ना ही मेरा ख्याल है आप लोग माइंड करेंगे। सबसे पहले मुशायरे का आगाज़ करते हुए मैं मेज़बान शायरा की हैसियत से अपनी नज़्म पेश करूँगी। नज़्म का उन्वान है बनवास। नसरीन अंजुम मुझे लाहौर से, पंजाबी में भी लिखती हूँ और उर्दू में भी। बनवास जो इस किताब का भी नाम है और इस नज़्म का भी। जंगल कहाँ से शुरू होता है, हंसते बसते शहरों, जंगल कहाँ से शुरू होता है। जंगल कहाँ से शुरू होता है, हंसते बसते शहरों, जंगल कहाँ से शुरू होता है। बारिश के कान नहीं होते और बहरों के पहलू, जो वक्त के बेसमत होने का ताना यूं नहीं बनते कि आखिर कहीं तो ख़त्म होना है।
اور خاتمے کے لیے بہرحال کوئی سڑک مہیا نہیں کی جاتی جو چلتے چلتے کسی منزل پہ رک جائے یا پھر آگے چلنے کے اشارے کی منتظر ہوا کے پاؤں نہیں ہوتے، پھر بھی وہ چلتی ہے تو آہٹ ہوتی ہے، ریت پر نشان بنتے ہیں، اور سانس کے آنے جانے اور ٹھہرنے کا علم بھی۔ یہ مگر کتنی اداس کرنے والی باتیں ہیں۔ خدا کی ایک بھی بیٹی ہوتی تو وہ جنگل کی بیٹی ہوتی۔ خدا کی ایک بھی بیٹی ہوتی تو وہ جنگل کی بیٹی ہوتی، جو مٹی کے کھلونے رنگتی اور ہرن کے سینگوں پر دیے جلاتی، روپ متی، دیے کی لو قید کو نہیں مانتی۔ دیے کی لو قید کو نہیں مانتی، مٹی کی مخلوق کیڑوں سے اختلاط کرتی ہے، خدا کی خدائی اور جنگل کی خوشبو محض نارسائی۔ بن کی باس کس کے پنڈے کی باس ہے، لہو لہو میں موتی ٹانکے روپمتی، کہ جنگل میں گھونگھٹ نہیں بے پناہی ہوتی ہے۔ جنگل میں گھونگھٹ نہیں بے پناہی ہوتی ہے، گھبراہٹ کے پیچھے سورج کا رتھ باندھ اور 22 گھوڑوں کی گڑگڑاہٹ، ایک وحشی خوشبو گرم اور ناگرم جھاڑیوں کے جڑ سے اٹھتی ہوئی، جھاڑیوں کی جڑ سے نہا کر اٹھتی ہوئی بن کی باس ایک لاش سے لپٹتی جاتی ہے۔ وہ جو رات شہر سے بھاگا اپنی ماں کے بہت سے قاتلوں میں سے ایک کو ختم کرنے کے جرم میں ہڈیوں کا ڈھیر اور خون کا دھبا بن گیا، ماں پھر بھی زندہ ہے، الگنی پر لٹکتے دوپٹے کی طرح۔ کمرے سے باہر آنے والوں کے غلیظ ہاتھ پہنچنے کے لیے اس کو بھون ڈالو، بھنے ہوئے گوشت کی خوشبو کانٹوں کی باڑ سے والہانہ لپٹتی جاتی ہے۔ جنگل کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ مجھے بتاؤ، جنگل کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کانٹوں کی باڑ پر کون گیلے تولیے کی طرح لٹک گیا ماں صدقے؟ باعزت موت کیا ہوتی ہے، جس کے پیچھے رونے کو دو آنکھیں تو ہوں؟ سنگار کرنے کو رکھا ہی کیا تھا، ہونکتا ہوا ڈر اور کچل دینے کی خواہش؟ روٹی نوالا ہونے سے ڈرتی ہے، کچی ہی ٹوٹ جاتی ہے، بھوک تک نہیں پہنچتی۔ آٹے کی باس، بن کی باس، کچے انڈوں کو گھونسلوں پہ پکا دیتی ہے جب بوڑھی چڑیاں اپنے جنم دن پر لعنت میں۔ شام ہونے سے پہلے الاؤ کس نے روشن کیا جنگل میں؟ یہ تو جنگل کی ریت نہیں تھی۔ جنگل میں کون گھسایا شہردار؟ بھاگو بھاگو، بھاگتے ہوئے دم نہ لو، خون کی باس دھوئیں کے لباس میں پھیلتی جا رہی ہے۔ باسمتی، بن باسمتی، رب کی بیٹی، مٹی کی طرح بے شرم بے قصور۔ نالی کے دوسرے سرے پر نہریں صاف کرنے والے آدھے دھڑ سے اپنے آپ کو پورا کر رہے ہیں۔ باسمتی، من پیر کی نیاز دلا، جنگلی بیروں پر، سانپ کے پھن پر اور اپنی آزادی پر۔ اپنی بات سے جنگل کو جنگل بنا دے، بے شرم، بے پناہ اور بے قصور، پہلے جیسے۔ دکھ کی ناک نہیں، لیکن وہ سونگھ لیتا ہے اپنا شکار، ہرے بھرے دل اور گیرواں آنکھیں، ری میں تو پریم دیوانی۔ باز آئی شہروں سے بن کی اجلی باس، دھوئیں اور خون اور بے عزتی سے نکلی ہوئی، بچے جن کر اور بے جنے بھی کہاں کہاں چھوڑ آئی بن کی باس، کہ جنگل تک پہنچتے پہنچتے گز بھر کی زبان اور من بھر کے پاؤں، بھالے صاف کرنے والوں کی کیچڑ سر پر لا دے۔ باز آئی میرے بن کی باس، باز آئی میرے سرخ سنہرے سبز رسیلے جنگل کی خوشبو، میں جنگل، میں اپے جنگل، آئی میرے بن کی باس، باز آئی بن باسمتی، بیچ آئی سب ساون سورج سیب چنگیر، اجڑی پجڑی، باز آئی میرے رب کی بیٹی، باز آئی میرے بن کی باس۔ اب میں دعوت کلام دیتی ہوں سب سے پہلے صبا جاوید کو پشاور سے، کہ وہ آئیں اور اپنا کلام دیں۔ سامعین کرام، چونکہ آج کا ہمارا مشاعرہ جو ہے عورت کے حوالے سے، عورت کے موضوع پر ہم لوگوں نے تمام دن بات کی ہے، اور میری نظم جو ہے وہ ایک آزاد نظم ہے اور وہ بھی اسی حوالے سے ہے۔ میں کوئی کتاب نہیں، سن رکھو، میں کوئی کتاب نہیں، میں کوئی کتاب نہیں جسے تم جب تک چاہو شرف کی زینت بنائے رکھو، جب چاہو ہاتھ میں پکڑ لو، جہاں تک دل کرے چاہو پڑھو، جس صفحے کو چاہو موڑو، جہاں دل نہ کرے بند کر دو۔
मैं कोई किताब नहीं जिसे तुम जब तक चाहो शेल्फ की जीनत बनाए रखो, जब चाहो हाथ में पकड़ लो, जहाँ तक दिल करे चाहो पढ़ो, जिस सफ़े को चाहो मोड़ो, जहाँ दिल न करे बंद कर दो। मैं कोई किताब नहीं कि दिल चाहे तो देखो और ना चाहे तो शेल्फ में रख दो। मैं कोई किताब नहीं सुन रखो, मैं कोई किताब नहीं सुन रखो, मैं दिल हूँ जीता जागता और धड़कता हुआ। मैं कोई किताब नहीं सुन रखो, मैं दिल हूँ जीता जागता और धड़कता हुआ, जो ये कहता है कि हम दोनों में से कोई भी इतना ना बाइख्तियार हो जाए कि दूसरा किताब हो जाए। मैं कोई किताब नहीं सुन रखो, मैं दिल हूँ जीता जागता और धड़कता हुआ। सबा जावेद के बाद कराची से शहनाज अनवर तशरीफ लाती हैं। मैं एक नज़म सुनानी हूँ। मेरी नज़म का उन्वान है मैं कैसी औरत हूँ। ये एक नज़म इस एक मुख्तसर सी कहानी है सारी ज़िंदगी की। ये सवाल मुझसे बार बार पूछा जाता है और ये उसी सवाल के जवाब में ये नज़म जो है लिखी गई। मैं कैसी औरत हूँ, मर्दों से शर्माती नहीं मैं, मुश्किल में घबराती नहीं मैं, अपने कदमों पर खड़ी हूँ, डगमगा जाती नहीं मैं कैसी औरत हूँ। ज़रो ज़ेवर नहीं लुभाते मुझे, तुंद तेवर नहीं डराते मुझे, सच्ची राह अमल से अपनी कभी खौफ व खदशे नहीं हटाते मुझे। मैं कैसी औरत हूँ। ये सवाल कब तलक सुने जाऊँ, अब मैं किस किस को जाके समझाऊँ। मुझ में इंसान मेरे जैसा है, इसको मैं किस बिना पे झुटलाऊँ। मैं कैसी औरत हूँ। मुस्तनद मेरी ज़ात मुझसे है, मेरी हर एक शनाख्त मुझसे है, मुस्तबिद मुस्तहिक जज़ा का हो, मुत्तहिर कायनात मुझसे है। मैं कैसी औरत हूँ। मैं तो हवा की एक मूरत हूँ शिफा सो मैं खूबसूरत हूँ। जहद पैहम का अज़्म दिल में लिए, पहले इंसान फिर मैं औरत हूँ। शहनाज अनवर अपनी खूबसूरत नज़्म पेश कर रही थी और अब गुलनार लाहौर से तशरीफ लाती है। भाई नज़म ऐसी नहीं है जिसे गाया जाए, क्योंकि प्रोज पोइट्री में करती हूँ तो उसको गाना बहुत मुश्किल है। क्या तरन्नुम से वो मैं मलका नूरजान को बुलाया, वो आपको आके सुनाती है, क्योंकि प्रोज पोइट्री को गाया नहीं जा सकता और पाबंद मैं करती नहीं हूँ, लिहाजा जैसी भी है आपके सामने पेश करती हूँ। मेरी नज़्म का उन्वान है मेरा रांझा हुन कोई होर, लेकिन नज़्म उर्दू में है। मैंने तुम्हारे कितने रूप पूजे हैं, अपने आप को मिटा कर मैं तुम्हारे लिए मरती रही। मुझको मीरास में हमेशा तुम्हारी गुलामी और दिलजोई मिली। मैंने खामोशी से गुलामी के तौक को गले का हार कर लिया। तुमने जो भी कहा मैंने सरे तस्लीम खम कर लिया। कभी कोई सवाल, कभी कोई शिकवा मैं कर ही ना सकी। तुमने मुझे खूबसूरत बहलावे दिए, ममता, पाकीज़गी, शराफत, इस्मत, चादर, चार दीवारी और कनात जैसी वज़नी चीज़ों को मुझ पर लाद दिया। मैं साबिर रही और सारा बोझ उठाए उठाए तुम्हारी नस्ल को आगे बढ़ाने में मसरूफ़ रही। तुम यूसुफ बने, मैंने जुलेखा बनकर अपनी उंगलियां काट डाली। तुम रांझा बने, मैं तुम्हारी बांसुरी की तानों पर लपकती आई। तुम पुन्नू बने, मैं तुम्हारे लिए गर्म रेत में दफन हुई। तुम मजनू हुए,
मैंने लैला बनकर बदनामियों को मुकद्दर कर लिया। तुम गौतम बने, मैं यशोधरा के रूप में आंसू बहाकर वफा का सबूत देती रही। तुम कृष्ण बने, मैं राधा बनकर खुद को बर्बाद कर बैठी। उस पहले दिन से लेकर आज के दिन तक मैंने कितने रूप बदले, किन किन अलमियों से गुजरी, लेकिन तुम मगरूर रहे। अपनी मर्दानगी के जोम में तुम भूल बैठे कि रुकावट ज्यादा देर तक बहाव को रोक नहीं सकती। मैं भी छलक पड़ी हूँ और किनारों से बाहर निकल आई हूँ। आज मैंने तुम्हारे दिए गए गुलामी के तौक को उतार फेंका है। तुम्हारे वजनी खिताब वापस लौटाकर मैं मुतमईन हूँ। तुम्हारी आंखों में आंखें डालकर मजबूत लहजे में बात करने से मेरी रूह को तस्कीन मिलती है। मैंने, आज की औरत ने, तारीख की उन तमाम औरतों की गुलामी का बदला ले लिया है, उस लफ्ज को लौटाकर जिसे तुम पाकीज़ा कहते हो। की मजबूत आवाज और मजबूत नस्ल के बाद अब हुमैरा शम्स शेख सिंध से तशरीफ लाती हैं। इसका मैं थोड़ा उर्दू में मफ़हूम बताती हूँ। मेरे होंठ सहराए थर की तरह प्यासे हैं, मेरे रस्ते तेरे लिए उदास हैं। अब मैं तेरे साथ मिलकर काले दिन और काली रातों को मिटाना चाहती हूँ। अब सिंधी में आहिन थरजा चप उन्यारा, आहिन थरजा चप उन्यारा, आहिन मांदा तोले चारा। पुन्नू तो बिन कीन था मुर्किन, कींझर व्याकर यार किनारा। मायूसिन में अक्सर घेरियन, मुझे अंगण ते सिज उभारा। सिंधड़ीअ खे को चैन न ॾींदा, खाली ॻाल्हियूं खाली नारा। सिंधु जो ही वेस मटायो, कारियूं रातियूं ॾींहड़ा कारा। अहिड़ो ॿारण ॿारियो हाणे, मुर्कन उबते चंड सितारा। थैंक यू। हुमैरा शम्स शेख की सिंधी नस्ल जो औरत के बैराग का और जन्म जन्म के स्ट्रगल का एक जिंदा नमूना थी, आपने सुनी। और इसके बाद पेशावर से तशरीफ लाती हैं हमीदा गुल। मेरे पास आज के दिन के लिए 3 छोटी छोटी नज़में हैं। एक नज़म है, उसका उन्वान है नागवार सच्चाई। माँ की अजमत कौन न माने, उसके पाँव में जन्नत ठहरी। उसकी खुशबू, उसका रिश्ता, सब कुछ सच्चा लगता है। लेकिन एक शब मैंने देखा, कूड़े के एक ढेर पे माँ ने जिंदा बच्चा फेंक दिया था। एक और छोटी सी नज़म है, उसका उन्वान है जां का ज़ियां। बरसों पहले एक दिन एक नन्ही बच्ची ने एक इब्ने आदम से पूछा, बाबा क्या बाजार में गुड़ियाँ बिकती हैं? मुझको तुम अच्छी सी एक गुड़िया ला दो। उसके बाप ने उसको देख के कुछ सोचा था, और फिर जीवन रूप सफ़र में कई सुबह शामें आई, कई रातें नींद से आ रही और दिन सोते गुजरते थे। इस बच्ची के कारे हुनर में उसकी अपनी जान का ज़िया था, सो वो आज भी चुप बैठी है। आज वो नन्ही अपनी जानिब उठने वाली सब नज़रों को देख के खुद से बातें करती है, मैंने तो इतना मांगा था, मेरे बाबा मुझको तुम बाजार से गुड़िया ला दो। मुझको शौक था कब इतना भी, और मैंने तुमसे कब चाहा था, मुझको इब्ने आदम के हर बाजार और हर कूचे की गुड़िया बना दो। अब एक छोटा सा किता है। किसी अमीर का बेटा जो जुर्म कर डाले, किसी अमीर का बेटा जो जुर्म कर डाले, तमाम उम्र ना दुनिया को कुछ खबर होगी। किसी गरीब की बेटी है होंठ सी लेगी, किसी गरीब की बेटी है होंठ सी लेगी, अमीर शहर की असमत न बेसमर होगी।
इंतहाई काटदार, खूबसूरत और इतनी छोटी सी उम्र में इतने बड़े बड़े तजुर्बों से सजी हुई नज़में पेश कर रही थी। अब मैं जहमत कलाम लूँगी परवीन राव को कराची से, वो आए और अपना कलाम पेश करें। तुम और मैं जो हम नहीं, ये उन्वान है। तुम और मैं जो हम नहीं, तुम जब मेरी रग रग से प्यार पाते हो, सच्चाई की तरफ कदम बढ़ाते हो, तो अचानक गिर पड़ते हो अपनी ही बदनीयती का शिकार होकर। तुम जब मेरी रग रग से प्यार पाते हो, सच्चाई की तरफ कदम बढ़ाते हो, तो अचानक गिर पड़ते हो अपनी ही बदनीयती का शिकार होकर। तुम जब अपनी महबूबा के साथ रात बिता के आते हो, चुपके मेरी गर्दन पे किसी और ब्रांड के सिगरेट की खुशबू तलाश करते हो। तुम जब अपनी महबूबा के साथ रात बिता के आते हो, तुम जब अपनी महबूबा के साथ रात बिता के आते हो, चुपके मेरी गर्दन पे किसी और ब्रांड के सिगरेट की खुशबू तलाश करते हो, ना पाकर खुद को कई अंधेरी रातों का शिकार कर लेते हो। ये अंधेरा तुम्हारी आंखों पे छा जाता है। मैं धुंधली दूर बेईमानी के मोड़ पे खड़ी नजर आती हूँ। शिकायत करते हो क्यों बदला रवैया, किसी और का गम है। मैं इस तौहीन आरजू, तौहीन तमन्ना और तौहीन इज्जत पे भी, मैं इस तौहीन आरजू, तौहीन तमन्ना और तौहीन इज्जत पे भी तुम्हें घर से निकल जाने को नहीं कह सकती, क्योंकि तुम मेरे शौहर होते हो। तुम जब गम इश्क में गिरफ्तार होकर अपनी सेहत, अपना मुस्तकबिल बर्बाद कर लेते हो, मेरा साजन को लिखा खत पढ़ते ही मुझे कत्ल कर डालते हो। तुम जब गम इश्क में गिरफ्तार होकर अपनी सेहत, अपना मुस्तकबिल बर्बाद कर लेते हो, मेरा साजन को लिखा खत पढ़ते ही मुझे छुरी से कत्ल कर डालते हो। मैं तुम्हें कातिल भी नहीं कह सकती, क्योंकि तुम मेरे गैरतमंद भाई होते हो। तुम जब अपनी बीवी के लिए लाखों की बिल्डिंग और हजारों का खर्च करते हो, मेरे घर का टूटा फर्श तक खुशी से नहीं बनवा सकते। मैं तुम्हें बद्दुआ भी नहीं दे सकती, क्योंकि तुम मेरे बेटे होते हो। तुम जब अपने दोस्त की बेटी का भरा भरा जिस्म देखकर गुदगुदी महसूस करते हो, उसकी कमर पे हाथ फेर के जाओ चाय बनाकर लाओ हुक्म देते हो। घर पे मुझे खुली खिड़की की रोशनी में किताब पढ़ते देखकर खून खौलता महसूस करते हो। बेहया कहकर सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर देते हो। तुम जब अपने दोस्त की बेटी का भरा भरा जिस्म देखकर गुदगुदी महसूस करते हो, उसकी कमर पे हाथ फेर के जाओ चाय बनाकर लाओ हुक्म देते हो। घर पे मुझे खुली खिड़की की रोशनी में किताब पढ़ते देखकर खून खौलता महसूस करते हो। बेहया कहकर सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर देते हो। भटकती कभी अंदाजों से चलती, मैं अंधेरों के घर से भाग भी नहीं सकती। डर है तुम शर्म से मर जाओगे, क्योंकि तुम मेरे बाप होते हो। भटकती कभी अंदाजों से चलती, मैं अंधेरों के घर से भाग भी नहीं सकती। डर है तुम शर्म से मर जाओगे, क्योंकि तुम मेरे बाप होते हो। तुम जब भरपूर जज्बात से मजबूर होकर मुझसे वालेहाना इश्क करते हो, मोहब्बत में रस्म रिवाज को भूल कर मेरी नस नस को चूमते हो। अचानक देखते हो कि मैं भी तुम्हारी ही तरह तपी जा रही हूँ। तुम मुझे बुरी औरत कहकर परे भाग जाते हो, और मैं आगों में तपे इस कुंदन बने बदन की जंजीर बनाकर तुम्हें रोक भी नहीं सकती, क्योंकि तुम मेरे सिर्फ महबूब होते हो। देखना, करंट लगना और गर्मी जज्बात से पिघल जाना, कभी ख्वाहिशों को पूरा कर लेना और कभी बिल्कुल दबा देना। देखना, करंट लगना और गर्मी जज्बात से पिघल जाना, कभी ख्वाहिशों को पूरा कर लेना और कभी बिल्कुल दबा देना। तुम भी करते हो और मैं भी, मगर जलते लम्हों पे कई बार तुम मुझे बदकुमाश कहते हो। मैं तुम जैसी हूँ,
समझा नहीं सकती क्योंकि तुम अपनी नज़र में मर्द बने होते हो। मैं तुम जैसी हूँ समझा नहीं सकती। रिश्तों के कड़वे सच बयान कर रही थी परवीन राव, और अब लाहौर से जोसली सईद अगर तशरीफ रखती हैं तो तशरीफ। और दीवारें भी काली हैं, वो सीधा गिरने वाली है। उस घर के लंबे सहनों में खुदरा पौधों का जंगल है। टूटे फूटे दालानों में बस वीरानी का डेरा है। ये घर जो बहुत पुराना है, कोई इंसान न सालों से इस घर में रहने पाया है। हम छोटे बच्चे बच्चियां थे, माएँ धमकाया करती थी, उस घर की जानिब मत जाना। हम छोटे बच्चे बच्चियां थे, माएँ धमकाया करती थी, उस घर की जानिब मत जाना। वो आसेबों का मस्कन है, वो जिन भूतों का डेरा है। कुछ निस्फ सदी से भी पहले इस घर में रहने वालों को बेरहम लुटेरे मार गए। उस शक के बाद कोई ज़ीरू इस घर में ठहर नहीं पाए। हम बच्चियां थीं और डरती थीं, वीराने में न जाती थीं। एक हम ही क्या के बड़े बुजुर्ग भी इस घर से घबराते थे और अब भी हिरासा रहते हैं। पर मेरी सखियों के लिए वो किस्से अब बेमानी है। गौमाएँ अब भी कहती हैं, इस वीराने से मत गुजरो। आसेब जवान दोशेजाओं पे आशिक हो जाया करते हैं। इन सीधी सादी माओं को किस तरह से कोई बतलाए, इन सीधी सादी माओं को किस तरह से कोई बतलाए। आसेब तो शहर की सड़कों पर महंगी जीपों में फिरते हैं। इन सीधी सादी माओं को किस तरह से कोई बतलाए। आसेब तो शहर की सड़कों पर महंगी जीपों में फिरते हैं, शेराडों में मंडलाते हैं। आसेब तो बिगड़े बेटे हैं उन बेकिरदार रईसों के, जो अपनी ही औलादों की पहचान से कासिर रहते हैं। आसेब वो बिगड़े लड़के हैं जो शहर की गलियों कूचों में सहमी हुई दोशेजाओं को हिरासा करते रहते हैं, हर लम्हा उन्हें डराते हैं। माओं को कौन ये समझाए, उस घर के भूत तो गूंगे हैं, पर सड़कों के आसेब यहाँ हारन बनकर चिल्लाते हैं। फिर हम इन भूतों से बचने उस घर के वीरानों, बागों, सहनों में जाकर छुपते हैं। खुदरा पौधों, ऊंचे पेड़ों में से हर रोज गुजरते हैं। ये बरगद पर रहने वाले ना लेते हैं ना देते हैं, कुछ भी ना हमको कहते हैं। ये काली ऊंची दीवारें माओ जैसी पुरशफ़क़त हैं। ये टूटे शीशे दरवाजे अब खौफ के काले लम्हों में पनाह मुहैया करते हैं। सड़कों के बिगड़े शहजादे इस बोसीदा वीराने में आने से जब घबराते हैं। यूं ये आसेबों का मस्कर जो शहर के सारे लोगों को एटम के इस दौर में भी अब तक भूतों का डेरा लगता है, हमको तो बेहद प्यारा है। इस शहर में एक फकत हमको इस घर के बूढ़े भूतों ने अपना हमराज बनाया है। उस भूत से हमें बचाया है, वो भूत जो इब्ने आदम है। अपनी नज़्म में बयान किया उन्होंने। और अब शहनाज मुज़म्मिल लाहौर से तशरीफ लाती हैं। शहनाज मुज़म्मिल। दो शेर अपनी बहनों की नज़्म।
क्यों मैं शानों पे किसी और का सर लेके चलूं, क्यों मैं शानों पे किसी और का सर लेके चलूं, अपने लहजे में किसी और की आवाज़ सुनूं, क्यों मैं शानों पे किसी और का सर लेके चलूं, अपने लहजे में किसी और की आवाज़ सुनूं, मेरे पहलू में धड़कता हुआ दिल मेरा है, बालों पर मांग के मैं किस लिए परवास करूं। ख़वातीन की कॉन्फ्रेंस, स्टेज ये जो सजा हुआ है, आर्टिस्ट ने जो कुछ इस पर पेश किया है, और मेरी नज़्म रिश्ते हवा, इसमें बहुत मुमासलत है, वो आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। अगर आप लोग इस पर कुछ गौर करें तो ये नज़्म आपको आसानी से समझ में आ जाए। उन्वान है नज़्म का रिश्ते हवा। हम खिज़ां सोख्ता तेरी गुलपोश वादी में आ भी गए, इससे क्या फ़ायदा। हम खिज़ां सोख्ता तेरी गुलपोश वादी में आ भी गए, इससे क्या फ़ायदा। है अज़ल का नविश्ता हमारे लिए, टहनियों पर उगें खूब फूलें फलें, ज़र्द मौसम के आते ही झड़ने लगें। वो शजर जिस पे हमने लिया था जन्म, अपने हाथों से कर दे सुपुर्दे हवा। हमको मस्कन से अपने वो कर दे जुदा, हम हैं औरा के गुल, ये है अपनी सज़ा। कुछ खिज़ां सोख्ता जर्द पत्तों के हमराह उड़ते रहें, कुछ खिज़ां सोख्ता जर्द पत्तों के हमराह उड़ते रहें, कुछ पता ना चले कौन सा था शजर। कुछ खिज़ां सोख्ता जर्द पत्तों के हमराह उड़ते रहें, कुछ पता ना चले कौन सा था शजर जिस पे मस्कन रहा। यूं ही उड़ते रहें और बिखरते रहें, ये बिखरते ये उड़ते खिज़ां सोख्ता, कुछ बने गर्दे राह, कुछ हों रिश्ते हवा। सब निशां मिट गए कुछ ना बाकी बचा, सब निशां मिट गए कुछ ना बाकी बचा। सब मौसम पलट आए इसके लिए, जाने क्या कुछ सहा। बैन करती रही ये सिसकती हवा, आसमानों से शबनम बरसती रही। खुश्क बंजर ज़मीं सब्ज़ होने लगी, और फना के निशान सारे धोने लगी। अपने मदफन पे जश्न बहारा हुआ, अपने मदफन पे जश्न बहारा हुआ। रास्ते वादियाँ ये फ़िज़ा ये समा, सब हैं गुलपोश अब। हम खिज़ां सोख्ता तेरी गुलपोश वादी में आ भी गए, इससे क्या फ़ायदा। वक्त का नौहागर तो कहेगा यही, तुम हो रिश्ते हवा, तुम हो रिश्ते हवा। अब आपकी इजाज़त से गज़ल अभी तक नहीं सुनाई है, वो औरतों के हवाले से ही है, वो पेश करती हूँ। अच्छा। नज़र में गैर की वो मोतबिर होने नहीं देता, नज़र में गैर की वो मोतबिर होने नहीं देता। सदफ को तोड़कर मुझको गौहर होने नहीं देता। नज़र में गैर की वो मोतबिर होने नहीं देता, निकल कर सीप से मुझको गौहर होने नहीं देता। वो अपनी और मेरी ज़िंदगी के दरमियान में क्यों उठा रखता है एक दीवार, दर होने नहीं देता। वो अपनी और मेरी ज़िंदगी के दरमियान में क्यों उठा रखता है एक दीवार, दर होने नहीं देता। मैं छाऊं अपनी ममता की यहाँ पर बांटना चाहूँ, मैं छाऊं अपनी ममता की यहाँ पर बांटना चाहूँ। जहाँ रखता है ज़ेरे गिल शजर होने नहीं देता। वो खुदसर है मगर एक ढाल बनकर साथ रहता है, हवादिस का कभी मुझ पर असर होने नहीं देता। ज़माना साज है सबके इरादे भांप लेता है, ज़माना साज है सबके इरादे भांप लेता है, मगर अपने इरादों की खबर होने नहीं देता। ज़माना साज है सबके इरादे भांप लेता है, मगर अपने इरादों की खबर होने नहीं देता। और बदलती रुत की खुशबू उसको दीवाना बनाती है, बदलती रुत की खुशबू उसको दीवाना बनाती है। बदलते मौसमों को हमसफ़र होने नहीं देता। तजाहुल बेज़मीरी बेहिसी और गहरा सन्नाटा, तजाहुल बेज़मीरी बेहिसी और गहरा सन्नाटा,
मकी हो जिस मकान का उसको घर होने नहीं देता। तजाहुल बेज़मीरी बेहिसी और गहरा सन्नाटा मकी हो जिस मकान का उसको घर होने नहीं देता। वो मेरी सोच का ताना सदा उलझा के रखता है, वो मेरी सोच का ताना सदा उलझा के रखता है। हजूमे फिक्र में भी बेहुनर होने नहीं देता। और डराता है मेरे एहसास में खुशबू की सूरत हो, तसव्वुर में भी खुद से बेखबर होने नहीं देता। बहुत सूरत से खाइफ है हमेशा अपने आंगन में, नजूमे शब सजाता है सहर होने नहीं देता। और शेर तवज्जो तलब है। मेरे रंगीन सपने आके अक्सर तोड़ जाता है, मेरे रंगीन सपने आके अक्सर तोड़ जाता है उसका मुझ पे ऐसा बेबसर होने नहीं देता। मेरे रंगीन सपने आके अक्सर तोड़ जाता है उसका मुझ पे ऐसा बेबसर होने नहीं देता। बुझा डाले न यादों के दिए आकर कोई झोंका, दरीचों से हवाओं का गुजर होने नहीं देता। और चरागा मेरी पलकों पे किए रखता है दिल मेरा, शबे हिजरा अंधेरों में बसर होने नहीं देता। वजूद अपना तखय्युल के कड़े जिंदा से टकराकर बिखरता है फसीले जां को सर होने नहीं देता। वो सारे तीर तरकश के उसी पर आजमाता है, वो सारे तीर तरकश के उसी पर आजमाता है, कभी शहनाज को वो बेसबर होने नहीं देता। और आखिरी शेर आपकी सबकी नजर करके मैं इजाजत चाहूंगी। हमारी सोच पे पहरे बिठाओ तुम तो हम जाने, हमारी सोच पे पहरे बिठाओ तुम तो हम जाने, बंधे हाथों से जिंदा लफ्ज हम तहरीर करते हैं। जमाना साज है सबके इरादे भांप लेता है, मगर अपने इरादों की खबर होने नहीं देता। शहनाज मुजम्मिल अपनी गज़ल और अपनी नज़में सुना रही थी। पेशावर से दावत कलाम देती हूँ कुदसी आप कुदसी को, अगर तशरीफ रखती हैं तो आइए। अपनी नज़्म पेश करने से पहले मैं जवाब पर फरीद शाकिर की याद में चंद अशार पेश करने की सोचती हूँ। माहे तमाम छुप गया आखिर माह में, माहे तमाम छुप गया आखिर माह में, एक चांद था कि डूब गया हर निगाह में, एक चांद था कि डूब गया हर निगाह में। बिखरा है ऐसे फूल के सदबर्ग हो गया, बिखरा है ऐसे फूल के सदबर्ग हो गया, मारा वो तीर बाई से सदमर्ग हो गया। और महकार इसके सोच की फैली पवन में है, महकार इसके सोच की फैली पवन में है, खुशबू सी बसी हुई सारे चमन में है। और झूठे रिवाज और रस्म से दामन छुड़ा लिया, इनकार की मिली उसे कैसी कड़ी सजा। और जज्बों की शिद्दतों का बयां बरमला किया, जज्बों की शिद्दतों का बयां बरमला किया, सच्चाइयों के चेहरे से पर्दा उठा दिया। एक तवील नज़्म है मंसूब मज़मून बौनवान वजूद ज़न, मगर मैं इसके तवील है इसलिए मैं इसके 2-3 अशारी पेश करूँगी। बुत बनाती है हंसी इससे के संगे खारा है, बुत बनाती है हंसी इससे के संगे खारा है, आदमी की तरबियत का अव्वली गहवारा है। और इसके कदमों के तले जन्नत जहां आगोश में, फैज़ से इसके है गोयाई दिले खामोश में। और एक छोटी सी खुदाई मुख्तसर एक कायनात, एक छोटी सी खुदाई मुख्तसर एक कायनात, ये उगाती है अदमज़ारों में गुलहाए हयात। घर की सारी सल्तनत कायम इसी के दम से है, सब मुहैया वहाँ इसी की कोशिशें पैहम से है। औरत एक नूरे जहां है मर्द शहजादा सलीम, औरत एक नूरे जहां है मर्द शहजादा सलीम, वो न हो तो दिल दिगरगू सूरते हर शय सलीम। आज़ाद नज़्म है, नज़्म का उन्वान है शिकस्ते सलासिल।
उजाड़ रह पे खड़ी है कब से, वो खोज में है वो ढूंढती है। उजाड़ रह पे खड़ी है कब से, वो खोज में है वो ढूंढती है। एक ऐसी शय को कि जिसे माना नहीं किसी ने, वो जिसको पहचाना और जाना नहीं किसी ने। कि सब इस पे सब कह कहे लगाते हैं, कि इस पे सब कह कहे लगाते हैं। पगली पगली पुकारते हैं, अगर चले बस तो इसको पत्थर भी मारते हैं। मगर वो पगली बड़ी मगन है, इसे यही आरज़ू है, यही लगन है। इसे कभी तो वो नर्म और शीरीं समर मिलेगा, मगर मिलेगा। ये लोग हंसते हैं उसकी नादान सादगी पर, कभी कभी दिल शिकस्तगी पर। कि जिसकी उसको आरज़ू है वो एक ख्वाब है सुहाना, वो एक ख्याल है पुराना। मगर अब मुबारक हो पगली को मुजदा, कि तारीक राहें मुनव्वर हुई हैं, कि टुंड मुंड शाखें समरवर हुई हैं। कि ख्वाबों को उसके मिलेगी हकीकत, ख्याले महज को मिलेगी फजीलत। वो देखो कि जिंदा का दर अब खुला है, वो देखो कि जिंदा का दर अब खुला है। वो साज़े शिकस्ते सलासिल बजा है, वो साज़े शिकस्ते सलासिल बजा है। कि होने को पूरा है फरमान बारी, रहेगी जो यूं ही जिदोजहद जारी। पेशावर से कुदसी अपनी नज़्म सुना रही थी। और अब मैं अपनी दूर की मेहमान सफिया सिद्दीकी को दावत कलाम देती हूँ। ये अफ़गानिस्तान से तशरीफ़ लाई हैं। Dear sister and brother, Assalamu alaikum. And after that, just I can say that I can understand Urdu, but unfortunately I cannot speak Urdu or I cannot read it. What I have written here, it is in my own language, Pashto. I want to read it for you. It is about my Pashtun culture and also about Afghan culture, about ladies in Afghanistan and also in Pashtun society. Just I read it, hopefully you will enjoy it. The name of the poem, it is Me and You. ما تا تکلا د دیدن واده در کړی نه ده، ما تا تکلا د دیدن واده در کړی نه ده. ما درته کله هم په ورین تندي کتلي نه دي، ما درته کله هم وربل پریشانه کړی نه دی. تا ته مې زلفې ول په ول سمسورې کړي نه دي، هم مې منګولې په نکریزو هم مې منګولې په نکریزو لاسرې کړي نه دي. ما درته سترګو کې خندلې نه دي، ما درته سترګو کې خندلې نه دي. ما درته ناز او ادا کړې نه ده، ما د زړه مینه در ښودلې نه ده. مینه مې کړې نه ده، مینه مې کړې نه ده. کله مې هم ستا د راتلو لارې څارلې نه دي، کله مې هم ستا د راتلو لارې څارلې نه دي. ځکه مې سترګې پښتنې دي او هم تږې نه دي. کله مې هم ستا د راتلو لارې څارلې نه دي، ځکه مې سترګې پښتنې دي او هم تږې نه دي. مینه نیازبینه به وي، مینه نیازبینه به وي، خو پښتنې حیا مې کله پرېږدي. مینه نیازبینه به وي، خو پښتنې حیا مې کله پرېږدي. دومره ویلی شم چې ستا د لیدو تلوسې، ستا مړاوي مړاوي کاته د لیونو غوندې په دغه کوڅه تلله او راتله. ستا د غمونو سره جوخته خندا، ستا د سپېرو شونډو په زور پرانسته، او ستا د سترګو کیسې او ستا خاموشه غلچکي کاته بیا زما په زړه کې یو شکمن ارمان راوپاروي، زما په زړه کې یو شکمن ارمان راوپاروي. څه ته مې وهڅوي
ستمې وهڅوي کېدای شي مینه به وي. ته راته ووایه اقرار وکړه ولې اظهار نه کړې. ته راته ووایه اقرار وکړه ولې اظهار نه کړې. بس دی چې زه یم خاموشه او اختیار نه لرم. بس دی چې زه یم خاموشه او اختیار نه لرم. حق د اظهار نه لرم. حق د اظهار نه لرم. صفیہ صدیقی نے اپنی نظم پیش کی اور یوں لگا اور یہ سچی لگا کہ جذبوں کی زبان کوئی بھی ہو خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہے. بات خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہے. اب میں دعوت کلام دوں گی کراچی سے انیس ہارون کو کہ تشریف لائیں. نہ کبھی میں نے شاعری کا دعویٰ کیا ہے، لیکن کچھ خیالات ہیں جو آپ کی اجازت سے میں پیش کرنا چاہوں گی. جب فیمنزم کی بات ہوتی ہے یا فیمنسٹ ہونے کی بات خواتین کرتی ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بہت روکھی پھیکی بات ہوگی اور بہت خشک سی بات ہوگی، اور نہ جانے یہ خواتین کتنی خشک طبیعتوں کی مالک ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہ فیمنزم تو نام ہی حسن و عشق کا ہے، محبت کا ہے، اور یہی محبت ہے جس سے ہم اس دنیا کو بدلنا چاہتے ہیں اور دیکھنا چاہتے ہیں. میری اس نظم کا عنوان ہے خواب. خواب لے لو خواب، ہے کوئی خریدار میرے خوابوں کا. کریا کریا روشن ہوا جن سے، پھول مہکے چمن گلزار ہوا. بچوں کی معصوم ہنسی، چڑیوں کی چہچہاہٹ، لہراتی گاتی سبک رفتار ندیاں، اٹھلاتی مسکاتی مست خرام جوانیاں. ہوا کے دوش پہ لہراتے بسنتی آنچل، نیلگو آسمان پر جگمگ کرتے تارے. عشق و محبت ہجر و وصل کے افسانے، عشق و محبت ہجر و وصل کے افسانے، میرے چھلکتے پیمانوں میں سب کچھ ہے. دمکتے چہروں میں شفق کی رنگت کھلی ہے، دمکتے چہروں میں شفق کی رنگت کھلی ہے. دور دور تک بن میں سرسوں پھولی ہے. اپنے انمول خوابوں کو میں بے مول بیچنے آئی ہوں. ہے کوئی سودائی جو اپنے بند دروازے کھول دے، زنگالو تالے توڑ دے اور مجھ سے میرے سارے خواب لے لے. ایک اور چھوٹی سی نظم ہے، یہ پتہ نہیں میں نے لکھی کیوں تھی اور کس کیفیت میں لکھی تھی، لیکن آج صبح سے بڑی بات ہو رہی ہے کہ کیا مرد نیچرل گارجین ہے، تو اسی حوالے سے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. میرے بدن نے چکھا ہے تخلیق کا ذائقہ، سرسراہٹ تھی پور پور میں، لرزہ لرزہ جسم کا ہر حصہ تھا. رگ رگ سے کھنچ کر جان نکلتی تھی، کرب میں کچھ عجیب لذت تھی. میٹھا میٹھا سا سرور تھا جیسے رات کا خمار ٹوٹ رہا ہو. انگ انگ سے پھوٹ رہی ہوں تازہ تازہ بہار کی کھوپلیں. اے میرے خداوند رب العالمین، تو بھی تخلیق کے کرب سے گزرا ہوگا. سرچشمہ کائنات تیری ذات سہی، وسیلہ زندگی تو میں ہی بنی. بار امانت اٹھایا تیرا کس نے، میرے لہو لہان نازک بدن کے سوا. حیات کو جلا بخشی میں نے، پھر بتا حقدار ہے کون میرے سوا تیری نیابت کا، تیری امامت کا. شکریہ. اپنے انمول خوابوں کو میں بے مول بیچنے آئی ہوں. نون میم راشد یاد آ گئے انیس ہارون کی اس نظم سے. اس خوبصورت نظم کے بعد میں ایک لاہور کی خوبصورت شاعرہ کو دعوت کلام دیتی ہوں. بشریٰ اعجاز تشریف لے آئی ہیں، اپنا کلام.
اردو کی ایک نظم اس کے بعد اگر آپ کی نظم ہے ہم غلام عورتیں ہم غلام عورتیں بے زبان عورتیں ہم غلام عورتیں بے زبان عورتیں ہمارے خواب دھجیاں ہماری سوچ کرچیاں ہمارے ہاتھ بے لکیر ہماری سوچ بے دلیل ہمارے ساز بے نوا ہمارا سوز بے جمال ہماری سوچ بے دلیل ہمارے ساز بے نوا ہمارا سوز بے جمال ہمارے ہاتھ بے ارادہ سلسلوں سے بندھ گئے اور پاؤں بے وسیلہ راستوں پہ اٹھ گئے کہاں ہماری منزلیں کہاں ہے اپنے راہبر یہ کیسے ننگ فاصلے ہیں جن پہ کھینچے جا رہے ہیں قسمتوں کے فیصلے یہ کیسے ننگ فاصلے ہیں جن پہ کھینچے جا رہے ہیں قسمتوں کے فیصلے ہمارے ہاتھ میں تھمائے جا چکے ہیں کاغذوں کے فیصلے لگائی جا چکی ہے مہر کالی اندھی رات کی ہمارے خاکدان پر لکھی گئی ہے چپ ہماری بولتی زبان پر پڑھائی جا رہی ہے چپ ہمیں ہر ایک نشان پر یہ اذن ہم کو مل گیا تھا آنکھ کھولنے سے قبل ہی لہو میں بڑھتی گردشوں کو تھامنے میں راز ہے حیات کا وگرنہ آگے سلسلہ ہے بے بصیر رات کا لہو میں بڑھتی گردشوں کو تھامنے میں راز ہے حیات کا وگرنہ آگے سلسلہ ہے بے بصیر رات کا ہم غلام عورتیں زبان اپنی کاٹ کر سجا کے تشت جان میں پیش کرتی آ رہی ہیں حاکم حیات کو ہم غلام عورتیں زبان اپنی کاٹ کر سجا کے تشت جان میں پیش کرتی آ رہی ہیں حاکم حیات کو ہم نے اپنی ڈوریوں کو سینچا خون دل سے اور رگ سے جاں کیا ہم نے اپنی بے زبانیاں چھپائیں گھونگھٹوں کی اوٹ میں اور بستر حیات پر تمام عمر کاٹ دی کروٹیں بدلتے ہم نے اپنے خواب بے اما کیے مگر اما کو بے اما نہیں کیا ہم غلام عورتیں بے زبان عورتیں لہو لہو بصارتوں سے لکھ رہی ہیں خواب خواب چاہتے آپ راہتے وقت کی غلام گردشوں میں قید ہم بے زمین رات کا عذاب ہیں خود اپنے ہر سوال کا بے لکھا جواب ہے ایک پنجابی کی ہے یہ صرف عورتوں کے لیے نہیں بلکہ جو آج کل کے ہمارے ٹاپک ہیں جو آج کل مسائل چل رہے ہیں انہیں پہ وے جوگیا کوئی نواں بھلیکھا پا وے جوگیا کوئی نواں بھلیکھا پا اج ظلم دی ڈولی اٹھیے تیتھوں ہیر پرم دی خسیے نہ جا کے کن پڑوا وے جوگیا کوئی نواں بھلیکھا پا اتھے چیکاں پاٹے کپڑے کچھ دھوڑ تے کچھ نے تھپڑے اتھے روگ اساں نے بھوگنے کچھ پانے نے کچھ دھوبنے اج ہیر دکھاں دی گا وے جوگیا کوئی نواں بھلیکھا پا تیتھو تخت ہزارہ کھسیا تیتھو تخت ہزارہ کھسیا سکھ چین تیرے تو رسیا تو کلا جاندہ دسیا دل دکھیا ڈاڈا دکھیا جا یار دی خبر لیا وے جوگیا کوئی نواں بھلیکھا پا ہن سڑکاں گور شمشان نے دل دکھاں دے سامان نے جڑے ٹردے جاندے دستے ہا لے کے جوندے جان نے ہن وارث شاہ کول جا ہن وارث شاہ کول جا اے گل جا کے سمجھا ہن ہیر نہ لکھنا شاہ جی ہن ہیر نہ لکھنا شاہ جی اتھے لگی اے ہن بھا جی اتھے موت دے کھیڑے نچدے اتھے نت نے رانجھے مردے سڑکاں تے وچھے سیرے تے سوہے سالو سڑدے اتھے انڈٹھیاں انبھالیاں اتھے انڈٹھیاں انبھالیاں نت روز نے موتاں جالیاں اتھے روز ہنیرے جمدے چن لکدے چھپدے کمدے اتھے روز ہنیری ظلم دی کچھ بس نہ چلے کرم دی
इत्थे रोज करम अजमांदे दुखी तारे ते चन मानदे इत्थे नित ने जंजां चढ़दियां फा लैके हीरा मरदियां इत्थे नित ने जंजां चढ़दियां फा लैके हीरा मरदियां इत्थे नित ने वाजे वजदे ते मिर्जे पालकी चढ़दे हुण कबरां आई बहारे हुण कबरां आई बहारे सिर साडे आई वारे कोई पहलों ते कोई पिछों सिर चढ़दी आउंदी धाड़े हुण वारिस शाह जी सुन लो कंन धर के गल नूं सुन लो हुण चुको कलम तलवार नूं इस दुख दे डाडे भार नूं हुण रांझा वारिस लिखो हुण रांझा वारिस लिखो हुण आप अपने वल तको हर बूहे मारो छातियां कंधा रोंदियां ते कुरलांदियां इत्थे हीरा उजड़ी सेज वे कोई रांझे देवे भेज वे कोई दुखियां वार भी झल्ले कोई जुल्म नु लावे थले इत्थे हीरा उजड़ी सेज वे कोई रांझे देव भेज वे कोई दुखियां वार भी झल्ले कोई जुल्म नु लावे थले कोई दर्दी दुख दा लभ्यो कुछ काले दे दी दस्यो कुछ अगलियां पिछलियां फोलियो ते गल कंडियां विच तोलियो हुण बणो तुसी सराफ जी हुण बणो तुसी सराफ जी ए सोना करना साफ जी गल परम प्रीत दी आखरी गल परम प्रीत दी आखरी असां दिल दी करनी चाकरी असां रज रज परम कमावना सानू रांझा जोगी भावना मैं दावत कलाम देती हूँ सिंध से अतिया दाऊद को। अतिया दाऊद नज़म पेश करने से पहले बता देती हूँ कि यहाँ कारोकारी के सिलसिले में बात तो हुई है। मेरा ख्याल है कि यहाँ सब जानते हैं कारोकारी की रस्म जो सिंध में होती है। तो ये बहैसियत माँ के मैंने एक नज़म कही है। इसका उन्वान है अपनी बेटी के नाम। अगर तुम्हें कारी कहकर कत्ल कर दें मर जाना प्यार ज़रूर करना। शराफत के शोकेस में निकाब डालकर मत बैठना प्यार ज़रूर करना। प्यासी ख्वाहिशों के रेगजार में बबूल बनकर मत रहना प्यार ज़रूर करना। अगर किसी की याद होले होले तुम्हारे दिल में आती है तो मुस्कुरा देना प्यार ज़रूर करना। वो क्या करेंगे फ़कत तुझे संसार करेंगे। तुम अपने जीवन पल का लुत्फ़ उठाना प्यार ज़रूर करना। तुम्हारे प्यार को गुनाह भी कहा जाएगा तो क्या हुआ सह जाना प्यार ज़रूर करना। अतिया दाऊद के बाद अब मैं दावत कलाम देती हूँ दुरे अंजुम आरिफ को लाहौर से। दुरे अंजुम आरिफ। कॉन्फ्रेंस के हवाले से कुछ मौजू पर एक नज़्म है। मुस्तफ़ा ज़ैदी बहुत मशहूर शायर गुज़रे हैं, उनके एक मिसरे पर लिखी है। उन्वान है तमाशाई। हमसे कहते हो कि हम दर्द के खूगर बन जाएं, हमसे कहते हो कि हम दर्द के खूगर बन जाएं और मसीहाई के दावों का भरम रखने को हम मोहब्बत के तकाज़ों को न समझे न कहीं। जुर्रे सम मेरे लब मेरी ज़बां को देकर, जुर्रे सम मेरे लब मेरी ज़बां को देकर तुम ये कहते हो कि हम दर्द को पीकर जी लें। तुम ये कहते हो कि हर साए की जद से बचकर फैलती धूप में तपते हुए सहराओं में वुसअते दर्द लिए फिरते रहें और जो चाहें भी तो तकदीर से गरेबां के लिए एक नज़र मायाए उल्फत की भी मांगे न मिले। तुम सिसकती हुई रूहों को अमा भी तो न दो, तुम सिसकती हुई रूहों को अमा भी तो न दो, मुर्दा लाशों से कफन नोच के शर्मिंदा न हो। और जब नालाए दिलगीर अज़ां बन जाएं, और जब नालाए दिलगीर अज़ां बन जाएं,
سسکیاں بڑھ کے کہیں شور فغاں بن جائیں اور ہم روح محبت کے تراشیدہ وجود خواب دیکھے ہوں تو تعبیر کی خوبی نہ کریں، خواب دیکھے ہوں تو تعبیر کی خوبی نہ کریں، سجدہ واجب ہو پہ تکمیل وضو بھی نہ کریں، پیرہن چاک ہو تدبیر رفو بھی نہ کریں، خاک ہو جائیں تمنائے سبو بھی نہ کریں، پیرہن چاک ہو تدبیر رفو بھی نہ کریں، خاک ہو جائیں تمنائے سبو بھی نہ کریں، ڈھونڈتے پھرتے رہیں جھوٹے سہاروں کے سراب اور ڈستے رہیں تنہائی کے لاکھوں افرید۔ ہاں مگر ایسے جہانے گزراں میں ہر جا کوئی بھی رفت آدم کا پرستار نہ تھا، کوئی بھی عظمت حوا کا طلبگار نہ تھا، جو بھی موجود تھا اس قریہ انسان میں کہیں، دل کی اس بستی بے نام و پریشان میں کہیں، ان میں ہر فرد فقط جسم کا شیدائی تھا، جو بھی تھا چاکے غریباں کا تماشائی تھا۔ عظمت آدم کی دنیا میں عظمت حوا کی بات کی درے انجم عارف نے، اور اب میں سلمیٰ شاہین سے درخواست کروں گی کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام پشاور سے سلمیٰ شاہین۔ میری نظم ہے، میں پشتو میں پڑھوں گی پھر اس کا ترجمہ۔ اس کا عنوان ہے عورت۔ اے نازک گلندام د حوالو، سمر گران د کائنات د تخلیق کار دی، خو په دې ته خوشحاله چې به مور شم، دا جنت چې دې د پښو لاندې ښکارېږي تا ساتلی دی په مینه وایه چاله، همغله چې په دې هم نه پوهېږي ښځه مور ده، ښځه لور ده، ښځه خور ده، ښځه نور د کائنات، همغله چې په دې هم نه پوهېږي ښځه مور ده، ښځه لور ده، ښځه خور ده، ښځه نور د کائنات دی، په زما د کام ګلونو ښایسته جونو په قسمت کې مسشته دی که صفیات وله پیدا یې، په زما د کام ګلونو ښایسته جونو په قسمت کې مسشته دی که صفیات وله پیدا یې، ګیر چاپېره نظر وکړې د ادم زامن جابر دی، کله پلار شي مجبورېږي، کله ورور شي بیا خرڅېږي، په محفل کې چې ګډېږي برندې غوندې چورلېږي، دا دې خور ده، دا دې خور ده، دا ترې هېر وي چې ای مورې تا خواري و ماله کړې، په پتن مې جامه نه وه تا و ماله پیدا کړې، که دې زړه د لوږې شي نو زما غم به جړولې، تا ګنډلې تا وینځلې د چا خان امیر جامې وه، خو زما د زړه دپاره هره سخته دې زغمله، زما پلار د مجبورۍ نه ته یوازې پرېښودلې، د چا بلې خوږې غېږ کې د ژوند نغمې ویلې، ته یوازې ته یوازې ته یوازې، یو د لوبو بوډاګې وې ده دپاره، خو عظیمې د چا خورې که درمنې د چا مورې، په پردو دننه پټې ستا حیا سره لوبېږي، نه شرمېږي نه شرمېږي۔ اب اس کا ترجمہ ہے، تو میں اردو میں پڑھوں گی، لہجہ میرا پشتو کا ہے ذرا۔ اے نازک و گلندام بنت ہوا، تخلیقی کائنات کی ذمہ داری میں شریک ہو کر تو نے کس قدر مشکل کام کے نبھانے کا بیڑا اٹھایا ہے، ہاں تیری خوشی اسی میں ہے کہ تو ماں بن جائے، وہ جنت کس کے لیے تو نے اتنی پیار و محبت سے محفوظ رکھی ہے، ہاں اس کے لیے جو یہ بھی نہیں جانتا کہ عورت ماں ہے، عورت اس کی بہن ہے اور عورت اس کی بیٹی ہے، مانا کہ تو کائنات کا نور ہے، لیکن اے میری قوم کی بہن اور بیٹیوں، بھلا تقدیر نے تمہیں گوبر کے اوپلے بناتے رہنے کے لیے پیدا کیا ہے، اپنے گرد و پیش ذرا دیکھ تو یہ آدم کے بیٹے کتنے بے رحم ہیں، یہ کبھی باپ بن کر تمہارے حق میں اپنی مجبوریوں کا شکوہ کرتے ہیں، کبھی بھائی ہونے کے ناطے تمہیں کو بکاؤ مال سمجھتا ہے، محفل میں یہ ناچنے والی لٹو کی طرح گھومنے والی، جانتے ہو یہ کون ہے؟ تیری بہن ہے، تیری بہن ہے، وہ اب یہ بھلا بیٹھے ہیں کہ اے ماں تو نے تو میرے لیے زحمت اٹھائی تھی،
اگر میرے جسم پہ کپڑا نہیں تھا تو تو نے اسے میرے لیے مہیا کیا. تو خود اگر بھوکوں نے ڈال بھی ہوتی لیکن میری بھوک پیاس کی فکر تجھے ہر لمحہ ستاتی رہی. سینہ پرونا اور دھونا دھلانا تو تیرا کام تھا ہی، مگر کسی امیر گھرانے کی شب و روز خدمت کرنا بھی تیری قسمت رہی. تو صرف میرے آرام کی خاطر اپنے اوپر ہر صورت برداشت کرتی میرے والد نے مجبوری کا بہانہ کر کے تجھے چھوڑ دیا. تم اس کے لیے ایک کھلونا ہی تھی، لیکن اے عظمت کی بے کر ماں، اے عزت و تکریم والی، اے حیا و حرمت کی دیوی، یہ مرد جو کہ تیرے عزت و ناموس کے ساتھ کھیلتے ہیں، کیا ایسا کرتے رہنے سے ان کو کچھ بھی شرم نہ آئی؟ مگر اے ماں، میری جیسی بیٹیاں، تیری جیسی مائیں، سب تمہارے ساتھ. عورت دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو، اس کے دکھ سانجے اور ان کے دکھوں کی داستان ایک ہی بنتی ہے، جو پشاور کی ہماری شاعرہ نے بیان کی. اور اب میں تنویر انجم کو کراچی سے دعوت کلام دیتی ہوں. بہت عرصہ ملک سے باہر رہ کر آئے ہیں. سنتے ہیں کہ نظم ہے، اس کا عنوان ہے نینسی. یہ ایک کہانی کی صورت میں ہے. صحرا میں جہاں کیکٹس کے درخت زیادہ ہیں، اس نے ایک سائبان اور ایک بینچ بنائی ہے جس پر نینسی آرام سے اس کی آغوش میں لیٹ یا بیٹھ سکتی ہے. پورے چاند کی رات میں نینسی اس سے ملنے ضرور آتی ہے اور اسی بینچ پر اس کے کاندھے پر سر رکھ کر اس سے باتیں کرتی ہے، یا وہ خاموشی سے چاند، صحرا اور کیکٹس کے درختوں کو دیکھتے رہتے ہیں. اس دوران وہ اپنا دایاں ہاتھ نینسی کی کمر کے گرد ڈالے رہتا ہے. اگر نینسی کو نیند آ جاتی ہے وہ بالکل ساکت ہو جاتا ہے تاکہ وہ جتنی دیر سو سکتی ہے سوتی رہے. نینسی، جو پیٹر کی بیوی اور ڈگلس کی بہن ہے اور پورے چاند کی رات میں انہیں دھوکہ دے کر اس سے ملتی ہے، اگر کسی رات بینچ پر دیر تک اس کے ساتھ سوتی رہ جائے، وہ تیز رفتار گاڑی اور شکاری بندوق کے ساتھ نینسی کو ڈھونڈتے ہوئے آ جاتے ہیں اور اسے اکیلا سوتا ہوا پا کر گاڑی میں ڈال کر لے جاتے ہیں. ایک اور اس کا عنوان ہے شکر گزار عورتوں کا ترانہ. شکر گزار عورتوں کا ترانہ. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ہمیں ایک طویل قطار میں جگہ ملی جس کے سامنے کاؤنٹر کبھی نہ کبھی کھل جائے گا اور ہمارا کام جلد یا بدیر تکمیل کو پہنچ جائے گا. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ہمیں ہر قسم کے کام کی اچھی تربیت ملی جو ہمیشہ ہمارے کام آتی رہے گی. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ایک لمبی تگ و دو اور ہزاروں شرمندگیوں کے بعد بالآخر کسی نے ہمارا ہاتھ تھام لیا. اب ہم اپنی خوش اخلاقی، محبت اور خدمت سے خود کو اس کا اہل ثابت کر سکیں گے اور ہماری خوبیوں کے چرچے ممکن ہو سکیں گے. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے اگرچہ ہم اس ملک میں پیدا ہوئے جہاں ہماری خرید و فروخت کا کاروبار منظم ہے، مگر ہمارا خریدار وہ ظالم نہیں جو ہمیں لہو لہان کرتا ہو. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ہماری ترقی کے لیے کسی نے ہمیں پوری طرح بے لباس کرنا ضروری نہیں سمجھا اور تھوڑی بہت ڈپلومیسی کام آ گئی. ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے. ہمارا نام اخبارات کے اندرونی صفحات میں اس بے نام شخص کے ذکر کے ساتھ نہیں آیا جسے نامعلوم سمت سے آتی ہوئی
बेसबब गोली हलाक कर गई। हमें शुक्रगुजार होना चाहिए, हमारा नाम किसी टाइपिस्ट की गलती से बदला नहीं गया और इस बुनियाद पर हमारी कैद में इजाफा नहीं हुआ। हमें शुक्रगुजार होना चाहिए, किसी मामूली और अहमखाना नाइंसाफ़ी की तरफ लोगों की तवज्जो मबजूल कराने के लिए हमने एहतजाजन सरेआम अपने आप को नहीं जलाया। हमें शुक्रगुजार होना चाहिए, हमें एक तवील कतार में जगह मिली जिसके सामने काउंटर कभी न कभी खुल जाएगा और ये कारामद कैदियों की उन नाकाबिल इस्तेमाल बीवियों की कतार भी नहीं जिन्हें मौत के हमाम में भेजना ज़रूरी समझा गया। पहले उर्दू की नज़म है, तुम पूछते हो मैं कैसी हूँ, तुम पूछते हो मैं कैसी हूँ, वो वक्त तुम्हें क्या याद नहीं जब अरमानों की डोली में कुछ प्यार की खिलती कलियों को चुपके से सजाए झोली में, इन कजलाई आँखों में सजाए ख्वाब रस्ती पलकों पर धीरे से कदम बढ़ाती मैं उतरी थी तुम्हारे आंगन में। तुम पूछते हो मैं कैसी हूँ, वो वक्त तुम्हें क्या याद नहीं जब अरमानों की डोली में कुछ प्यार की खिलती कलियों को चुपके से समेटे झोली में, इन कजलाई आँखों में सजाए ख्वाब लरसती पलकों पर धीरे से कदम बढ़ाती मैं उतरी थी तुम्हारे आंगन में। वो आंगन जिसको बनना था मेरी दुनिया मेरा संसार, वो आंगन जिसको बनना था मेरी दुनिया मेरा संसार, जिस जगह पे मेरे हाथ को तुमने प्यार से थामे रखना था, जहाँ जगमग लाख सितारों ने आंचल पे मेरे उतरना था, जहाँ जगमग लाख सितारों ने आंचल पे मेरे उतरना था, सुनहरी धूप ने अफशां बनकर मांग को मेरी भरना था। उस आंगन में किरणें उतरी पर रंग सुनहरा ना ठहरा, उस आंगन में किरणें उतरी पर रंग सुनहरा ना ठहरा, कुछ प्यार की कलियां छटकी तो पर मन का सहरा ना महका। उस आंगन में किरणें उतरी पर रंग सुनहरा ना ठहरा, कुछ प्यार की कलियां चटकी तो पर मन का सहरा ना महका। जो रंग चुने थे फूलों से वो पड़ गए मध्यम आँखों में, जो रंग चुने थे फूलों से वो पड़ गए मध्यम आँखों में, जो ख्वाब सजाए थे पलकों पर टूट के बिखरे राहों में, जो रंग चुने थे फूलों से वो पड़ गए मध्यम आँखों में, जो ख्वाब सजाए थे पलकों पर टूट के बिखरे राहों में। उस वक्त तुम्हें वो रेजा रेजा ख्वाब दिखाई क्यों न दिए, उस वक्त तुम्हें वो रेजा रेजा ख्वाब दिखाई क्यों न दिए, जो गीत अधूरे होंठों पर सिसके वो सुनाई क्यों न दिए। उस वक्त तुम्हें वो रेजा रेजा ख्वाब दिखाई क्यों न दिए, जो गीत अधूरे होंठों पर सिसके वो सुनाई क्यों न दिए। जब रंग बिखरते जाते थे, जब प्यार की कलियां मुरझाईं, जब रंग बिखरते जाते थे, जब प्यार की कलियां मुरझाईं, मोती जो लर्जे पलकों पर और प्यासी आंखें भर आईं, जब तारे टूटे आंचल से और घुटन सी भर गई सांसों में, उस वक्त से मैं तो ऐसी हूँ। फिर आज इस सूने आंगन में तुम पूछते हो मैं कैसी हूँ। पंजाबी दी नज़म तो पहला 2-4 शेर एक पंजाबी गज़ल दे। की आखा मैं होर किसे नूं किन्ने जुल्म कमाया है, की आखा मैं होर किसे नूं किन्ने जुल्म कमाया है, अपनी जान नूं दुखां दे हथ मैं ते आप फड़ाया है। की आखा मैं होर किसे नूं किन्ने जुल्म कमाया है,
ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਖੜਾਇਆ ਹੈ। ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੰਡੇ ਆਪੇ ਕੀਤੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਲਹੂ ਲੁਹਾਨ। ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੰਡੇ ਆਪੇ ਕੀਤੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਲਹੂ ਲੁਹਾਨ। ਫੁੱਲਾਂ ਜਿਹੀ ਜਿੰਦ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰੱਤਾ ਰੰਗ ਚੜਾਇਆ ਹੈ। ਪੀੜ ਕਲੇਜੇ ਅੰਦਰ ਉੱਠੇ ਤਾ ਤਰੀਖੇ ਹਾਵਾਂ ਦੇ। ਪੀੜ ਕਲੇਜੇ ਅੰਦਰ ਉੱਠੇ ਤਾ ਤਰੀਖੇ ਹਾਵਾਂ ਦੇ। ਰੋਗ ਬੁਰਾ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਹੋਇਆਂ ਫੇਰ ਵੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਰੇਸ਼ਮ ਦੇ ਧਾਗੇ ਵਿੱਚ ਜਕੜੇ ਜਾਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸੀ। ਰੇਸ਼ਮ ਦੇ ਧਾਗੇ ਵਿੱਚ ਜਕੜੇ ਜਾਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸੀ। ਕਾਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਜਾਲ ਵਿਛਾਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਹੱਸਦੀ ਵਸਦੀ ਨਗਰੀ ਛੱਡੀ ਰਾਹ ਵੀ ਔਖਾ ਚੁਣਿਆ ਮੈਂ। ਹੱਸਦੀ ਵਸਦੀ ਨਗਰੀ ਛੱਡੀ ਰਾਹ ਵੀ ਔਖਾ ਚੁਣਿਆ ਮੈਂ। ਪਰਤ ਕੇ ਆਂਦੇ ਰਸਤੇ ਦਾ ਮੈਂ ਆਪ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾਇਆ। ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ। ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ, ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਬੰਦ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ। ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਕਾਜ਼ੀ ਰਲ ਗਏ ਤੇ ਹਸਨ ਖਿਲੰਦੇ ਟਲ ਗਏ। ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਕਾਜ਼ੀ ਰਲ ਗਏ ਦੇ ਹਸਨ ਖਿਲੰਦੇ ਟਲ ਗਏ। ਸੱਦੇ ਜਦ ਖੇੜਿਆਂ ਵੱਲ ਗਏ ਸਹਿ ਤੀਰ ਗਮਾਂ ਦੇ ਚੱਲ ਗਏ। ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਬਲ ਗਏ। ਸੱਦੇ ਜਦ ਖੇੜਿਆਂ ਵੱਲ ਗਏ ਸਹਿ ਤੀਰ ਗਮਾਂ ਦੇ ਚੱਲ ਗਏ। ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਬਲ ਗਏ। ਤੂੰ ਤਰਲੇ ਕਰ ਕਰ ਕੂਕਦੀ ਰਹੀ ਮਾਏ ਮੋੜ ਜੇ ਸਕਨੀ ਮੋੜ। ਹੁਣ ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਬੰਦ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ। ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਨਾ ਢੋਲ ਟਮੱਕਾ ਕੋਈ ਸੀ। ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਨਾ ਢੋਲ ਟਮੱਕਾ ਕੋਈ ਸੀ। ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਵੀ ਲੁਕੇ ਰੋਈ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਹਰਸ਼ਾ ਕੋਈ ਸੀ। ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਨਾ ਢੋਲ ਟਮੱਕਾ ਕੋਈ ਸੀ। ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਵੀ ਲੁਕੇ ਰੋਈ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਨਾ ਕੋਈ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਹਰਸ਼ਾ ਕੋਈ ਸੀ। ਤੂੰ ਚੱਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਸਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰਾ ਕੱਖ ਪਿਆ ਨਾ ਮੋਲ। ਤੂੰ ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਹੁਣ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਬੰਦ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ। ਤੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਪਾੜੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਪਾੜੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੁੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਤੂੰ ਨੀਲੋ ਨੀਲ ਕਰਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਹਾਲ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਕਿਧਰੇ ਸੁਣੀ ਨਾ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਤੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਪਾੜੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੁੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਤੂੰ ਨੀਲੋ ਨੀਲ ਕਰਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਹਾਲ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਕਿਧਰੇ ਸੁਣੀ ਨਾ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ। ਤੇਰੀ ਸਦਰਾਂ ਭਰੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਰੋਲ। ਤੂੰ ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਹੁਣ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਬੰਦ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ। ਤੇਰੀ ਜਿੰਦ ਮਲੂਕ ਨਮਾਨੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜਿੰਦ ਮਲੂਕ ਨਮਾਨੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੰਘਿਆ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਤੇਰੀ ਜਿੰਦ ਮਲੂਕ ਨਮਾਨੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੰਘਿਆ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਘਰ ਘਰ ਦੀ ਇਹੋ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਨੂੰ ਅੱਗ ਕਿਸ ਲਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾਨੀ ਹੈ। ਤੇਰੀ ਜਿੰਦ ਮਲੂਕ ਨਮਾਨੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੰਘਿਆ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਘਰ ਘਰ ਦੀ ਇਹੋ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਨੂੰ ਅੱਗ ਕਿਸ ਲਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾਣੀ ਹੈ। ਤੂੰ ਖੌਫ ਦੀ ਮਾਰੀ ਝੂਠ ਸੱਚ ਦੇ ਹੁਣ ਵਿਚਕਾਰ ਨਾ ਡੋਲ। ਤੂੰ ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਹੁਣ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਬੰਦ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤੂੰ ਬੋਲ। ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਨਾ ਢੋਲ ਟਮੱਕਾ ਕੋਈ ਸੀ, तेरी माँ भी लुट के रोई सी। बोल कुड़े तू बोल। सरवत मुहिउद्दीन अपनी नज़्म सुना रही थी और अब मुशायरे के आखिरी शायरात में से मैं यास्मीन हमीद को दावत कलाम दूंगी। यास्मीन। पहले एक गज़ल के चंद अशार, उसके बाद एक नज़्म पेश करूँगी। हर्फ खरे चुनती हूँ सारे और सच्चाई लिखती हूँ, हर्फ
खरे चुनती हूँ सारे और सच्चाई लिखती हूँ, ढलते सूरज में चढ़ती हूँ और चढ़ते में ढलती हूँ। हर्फ खरे चुनती हूँ सारे और सच्चाई लिखती हूँ, ढलते सूरज में चढ़ती हूँ और चढ़ते में ढलती हूँ। वक्त की सरगोशी ने मुझको जितने भेद बताए हैं, वक्त की सरगोशी ने मुझको जितने भेद बताए हैं, दिल के तहखाने में सबसे आंख बचा कर रखती हूँ। और करिया करिया गोशा गोशा यूं ही बीज लगाते हो, करिया करिया गोशा गोशा यूं ही बीज लगाते हो। मैं बस्ती से दूर घने गहरे जंगल में खिलती हूँ और अपनी जानिब खींच रहा है यूं गहराई का दामन, अपनी जानिब खींच रहा है यूं गहराई का दामन। साहिल पर है मेरा ठिकाना और दरिया में बहती हूँ, और कौन है जो तारीकी में भी मुझको तकता रहता है, कौन है जो तारीकी में भी मुझको तकता रहता है। मैं उसको पहचान न जाऊं जिस साए से डरती हूँ, और मुझको अपनी ज़ात में एक दीवार उठानी पड़ती है, मुझको अपनी ज़ात में एक दीवार उठानी पड़ती है। एक हिस्से में रहती हूँ और एक हिस्से में मिलती हूँ, मुझको अपनी ज़ात में एक दीवार उठानी पड़ती है। एक हिस्से में रहती हूँ और एक हिस्से में मिलती हूँ। और आखिरी शेर है कि मेरे आंगन फूल हैं जो बस वो मेरा सरमाया है, मेरे आंगन फूल हैं जो बस वो मेरा सरमाया है। उनकी खातिर मौसम जां की तेज हवा से लड़ती हूँ। एक नज्म है, इसका उन्वान है बाअदब इस तरफ कोई आहट न हो। खौफ की धूप में खौफ की चांदनी खौफ की छाँव में, खौफ की धूप में खौफ की चांदनी खौफ की छाँव में, खौफ के दायरे के तहफ़्फ़ुज़ में हंसती हुई खेलती खिलखिलाती हुई एक नन्ही सी बच्ची बड़ी हो गई। खौफ की धूप में खौफ की चांदनी खौफ की छाँव में, खौफ के दायरे के तहफ़्फ़ुज़ में हंसती हुई खेलती खिलखिलाती हुई एक नन्ही सी बच्ची बड़ी हो गई। आँख में खौफ की मशलें, जिस्म पर खौफ की ताज़गी, खौफ के पैरहन में सजी, खौफ का सर पे झूमर लगाए हुए, खौफ की वादियों में खिली, खौफ की खुशबुओं में बसी, खौफ के तख्त पर बैठकर हुक्मरानी में गुम हो गई। खौफ दर खौफ छनती हुई तमकिनत, खौफ दर खौफ लिपटी हुई राहतें, खौफ का सायबां एक एक लफ्ज़ पर, खौफ की उंगलियां मेहरबां भेस में, सुर्ख चेहरे पे लिखी हुई खौफ की मन्नतें, एक नए बाग में ख्वाब में, खौफ का हर सबक, खौफ की हर सनद, खौफ की रस्सियों पे तनी सातें, खौफ की रस्सियों पे तनी सातें, सातों में छुपी खौफ की झुर्रियाँ, खौफ का दायरा, दायरे में छुपा और एक दायरा। और आखिरी बंद है कि बाअदब इस तरफ कोई आहट न हो, बाअदब इस तरफ कोई आहट न हो, शाहज़ादी यहाँ खौफ की खाक ओढ़े हुए सो रही। यास्मीन हमीद की इस खूबसूरत और मज़बूत नज़्म के बाद मैं दावत कलाम देती हूँ नज़ीर नाज, सिंध से है नज़ीर नाज। मेरी ये नज़म जो थी सिंधी में लिखी हुई थी और औरत ख़वातीन के नाम उसको बेदारी का पैगाम है। ये बिन्नते हवा सूरज उभर कर आ गया है सर पर, अब उठो उठकर जाग जाओ, रात सारी तुम सोती रही हो, अपना नसीब खोती रही हो, अब तक तुम्हारी निदियाँ न गई, झटक तो काहिली को गाओ
اب نیا گیت کوئی اپنی آزادی کا غفلت میں سوئے ہوئے ہیں جن کے نصیب، ان کے لیے اچھا نصیب بن جاؤ، ظلمت دور کرنے میں تم شمع سالار بن جاؤ، اے بنت ہوا اب جاگ جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ، تم کو جھکنا نہیں ہے اپنا حق لینا ہے، بس تیار ہو جاؤ۔ نہ صنعتیں تمہاری، نہ تجارتیں تمہاری، نہ عمارتیں تمہاری، نہ عدالتیں تمہاری، نہ منزلیں تمہاری، نہ ترقیاں تمہاری، نہ راحتیں تمہاری، کب تک رہو گی تہے دست تم، اے بخت کی بختاور روح بہار بن جاؤ۔ تمہاری عظمت کا زوال کیوں ہے یہاں، تمہاری شان و شوکت کیوں ہے بے نشاں، تمہارے گرد یہ حصار کیوں ہے، تو ناتواں کیوں ہے، اٹھو محبتوں سے سرشار ہو، اٹھو شجاعت سے قوم کی غمخوار ہو، ظلمت کو دور کر دو ایک جھٹکے سے، جلاؤ کوئی روشن دیا، پرندے انسان ستارے بن جائیں تمہارے ثنا پر، شاہ لطیف کی سچی سورمی کی تم تصویر ہو، تم ماروی ہو سندھ کی تقدیر ہو، نوری کا نیاز تمہیں سمایا، وارث شاہ کی ہیر ہو، تم مومل سنی سورٹھ پیار کی تحریر ہو، بن کر سسی تم نے پہاڑوں کو روند ڈالا، حق و صداقت کی تصویر ہو، بن جاؤ باگھل وائی، شجاعت کو کر دو خود بخود عیاں، شہید بختاور کی طرح ہو جاؤ امر، دلیری صداقت سے لکھ دو اپنا بیان، توڑ دو یہ رسم رواج کی فرسودہ زنجیروں کو، دراڑیں ڈال دو دیواروں میں، تمہاری ہمت کے آگے ظلم ستم کی ہار ہو۔ سین سے نظیر نواز اپنا کلام پیش کر رہی تھی، اور اب مشاعرے کے آخر میں ہماری شاعرہ کراچی سے تشریف لائی ہیں عذرا عباس، نیند کی مسابقتیں اور میز پر رکھی ہاتھ کے 2 مجموعے شائع ہو چکے ہیں، اپنی نظم اور اپنا کلام پیش کرتی ہیں عذرا عباس۔ سویرا کے لیے لکھی ہے، عورتوں کے لیے نہیں لکھی، سویرا کے لیے لکھی۔ سویرا اپنی مرضی سے کب جی، سویرا اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوئی تھی، وہ ایسے ہی پیدا ہوئی تھی جیسے خضرا درختوں میں سے کوئی ایک ہو، وہ ایسے ہی پیدا ہوئی تھی جیسے خضرا درختوں میں سے کوئی ایک ہو، اچانک اس کی ماں نے اسے ایسے ہی پالا۔ سویرا اپنے نام سے خود کو جانتی تھی، کوئی پکارتا تو پلٹ کر دیکھ لیتی، اور بس کھانا پانی کپڑے جب دیے جاتے تب کھا لیتی، پی لیتی، پہن لیتی، اکثر چلتے ہوئے بھی سوچتی چلوں یا نہ چلوں، کوئی کہہ سکتا ہے کہاں جا رہی ہے، کیوں اٹھی، بلکہ وہ تو یہ بھی نہیں سوچتا اپنے گھر کے ساز و سامان کی طرح ادھر یا ادھر رکھ دی جاتی، اپنے گھر کے ساز و سامان کی طرح ادھر یا ادھر رکھ دی جاتی۔ اچانک ایک دن اس کی ماں اسے دیکھ کر چیخ اٹھی، اس کی کچھی سے چھوٹے چھوٹے بڑھتے ہوئے سینوں کو دیکھ کر، ادھر آ۔ سویرا ڈر گئی، یہ کب ہوا، یہ کیا؟ اس کی ماں نے اسے آگے سے پھٹک پھٹک کر دیکھا، مجھے کیا پتا، ارے کنجی تو نے مجھے بتایا نہیں۔ سویرا خود حیران تھی، یہ کیا ہو رہا ہے، بس وہ سمجھی تھی ہر چیز اس کی مرضی کے بغیر تو چل رہی تھی۔ ایک دن برتن مانجتی ہوئی سویرا کو اس کی ماں نے گھسیٹا، چل اٹھ، اور سویرا ایسی گھسیٹی گئی جیسے اس کے سین کی بکری تو ہو۔
وہ چپکی گھسٹتی ہوئی دوسرے گھر میں چلی گئی۔ اس کے اختیار میں کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ کب صبح کو، شام کو، رات کو، دن کو گزرتے ہوئے روک سکتی تھی۔ سسکتی رہی، دوسرے گھر کا مالک اسے نوچتا کھسوٹتا رہا، وہ دکھ اٹھاتی رہی۔ بہت بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ پھر اچانک سویرا کو یہ سب اچھا لگا۔ وہ آدمی بھی، وہ بھی جو کچھ اس کے بھیتر ہو رہا تھا۔ اچانک سرسراتی سمٹتی اس کے رانوں پستانوں میں ریشمی ڈوریاں کھل گئیں۔ مگر کس سے کہے؟ شام کو اس کی آنکھیں اس کے بھیتر کی سرسراہٹ سے مدہوش تھیں۔ جب وہ آیا، جلدی سے اٹھی، آگے بڑھی۔ اس سے پہلے کہ سویرا کچھ کہتی، سویرا کے بھیتر کو مار ڈالا گیا۔ رنڈی، تیرا بھی دل چاہتا ہے؟ اب جب کبھی اس کے بھیتر میں ریشمی ڈوریاں کھلنے لگتی ہیں، وہ آٹا گوندنے لگتی ہے یا صحن کی اڑتی ہوئی دھول پر پانی ڈال کر خوب جھاڑو لگاتی ہے۔ سویرا نے جانے بوجھے اور انجانے میں کئی بچے ہیں۔ وہ سب کچھ ایسے ہی کر رہی تھی جیسے گولو کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہو۔ بچے بڑے ہو گئے اپنے اپنے گھر کے۔ اب وہ جب چاہتے ہیں اس کی ڈولی اٹھا کر کسی دوسرے کی چوکھٹ پر رکھ دیتے ہیں۔ سویرا اپنی مرضی سے کب جیے؟ سویرا یہ بھی کب سوچے؟ اچھا، یہ سویرا کی نظم تھی اور ایک میری نظم۔ میل اتارنا مشکل لگتا ہے، سارے دن کے میل کو جسم سے اتارنا مشکل لگتا ہے۔ سر کو دن بھر کی دھول سے فارغ کرنا اور پھر گردن کے کالے دائرے کو ہلکا کرنا، صابن کے بلبلوں سے پھر آہستہ آہستہ ان گولائیوں کی طرف بڑھنا جن پر میل کبھی نہیں چڑھتا۔ ذرا سی ترچھی ایک طرف کو جھکی ہوئی سدا کی چمکی چمکائی، ان کو میں اپنی دھوتی۔ ذرا سی ترچھی ایک طرف کو جھکی ہوئی سدا کی چمکی چمکائی، ان کو میں اپنی دھوتی۔ پھر ابھرے ہوئے پیٹ پر سالوں کا پسینہ جمے ہوئے چنگم کی طرح کبھی نہیں اترتا۔ صابن کے جھاگ کے بلبلے تیزی سے ان پر پھوٹتے رہتے ہیں۔ پھر بے ہنگم پھولوں کی باری آتی ہے۔ کبھی جب میں چلتی تھی تو سرپھرے پلٹ پلٹ کر ان کے اترنے چڑھنے کو گھودتے رہتی تھی۔ ناف سے لے کر ناخنوں تک صابن بے ڈول جھاگ بناتا ہے، جھاگ اور پوروں کی آنکھ مجولی جو میل پسینہ بن کر بہہ جاتی ہے۔ اب جسم سے میل اتارنا مشکل ہے۔ آج چھٹی کا دن تھا۔ ایک بازو خالی ایک بوجھ سے جھول رہا ہے، ایک بازو خالی ہے ایک بوجھ سے جھول رہا ہے، ایک پاؤں سو گیا ایک سفر پر آمد ہے۔ آدھا جسم اونگ رہا ہے آدھا رجگا کرتا ہے۔ اونے پونے میں نے اپنا ساسا بیچ دیا، آدھی زندگی گزار دی آدھی سوٹ کیس میں رکھ دی۔ روشن دان کی خاک سے چھن چھن کر آنے والی روشنی پر کپڑا ڈال دیا، جیسے تیسے گزرنے والے دن اور راتوں کو ماں کی گالی دی اور آدھی آپ سے درخواست ہے کہ
शायरा को खामोशी से और इकराम से सुने। औने पौने मैंने अपना सासा बेच दिया, आधी जिंदगी गुजार दी, आधी सूटकेस में रख दी, दरवाजे खुले छोड़ दिए, रोशनदान की खाक से छन छन कर आने वाली रोशनी पर कपड़ा डाल दिया, जैसे तैसे गुजरने वाले दिन और रातों को माँ की गाली दी, और आधे सोए हुए जिस्म को आधे जागते हुए जिस्म से रंग रलियां मनाई। सवेरा कब अपनी मर्जी से जिएगी। हजरा अब्बास अपनी खूबसूरत नज़में सुना रही थी, और इसके साथ ही हाज़रीन आज की इस खूबसूरत और सिलसिलेवार में कहूँगी, क्योंकि अगले साल भी हम इस उम्मीद के साथ कि अगले साल भी हम इस मुशायरे में इसी तरह इकट्ठे होंगे इंशाअल्लाह। आज की इस महफिल मुशायरा का इख्तिताम होता है।